नबी अलैहिस्सलाम फरमाए इन्नल मुमिना यरा ज़ुनूबहु कअन्नहु क़ाइदुन तहता जबलिन यखाफु अन यक़अ अलैह। फरमाए बेशक मोमिन चकम दा मोमिन तख्पल गुनाहों दास शिकारी लगा वो घर लांद दाए नासी पोर्ता घरी उड़ बांधे और दाए खौफ का दा घर मां बांधे रणंग नसी दा गुनाह दास हो तस्कारी गरप मिसाल मोमिन सड़ाए गुनाह नसी का उलाए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाए चकला दा खपला गुनाह गोरी न दाए दोरा ज़्याद डारेजी कअन्नहु क़ाइदुन तहत जबल गोया दाए घर लांद नाफ्ता यखाफु अन यक़अ अलैह और दाए डारेजी दा घर मां बंदर रंग नसी दा घर बोस पे मां बंद नसीराए। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाई व इन्नल फाजिरा यरा ज़ुनूबहु कज़ुबाबिन मर्र अला अनफिही। और बेशक मुनाफिक दे पर गुनाह दासेदा लगल पजन दाए मचू बीड़ी दोरा आसान तस्कारी लो पजन बेड़ल मिसाल नबी अलैहिस्सलाम कड़ा दा च मुनाफिक सरी त गुनाह दोरा मामूली शिकारी। फरमाई गुनाह मामूली समझाओ कावल दाद मुनाफिक अलामत था से गुनाह मामूली गणे गुनाह उड़के गणे मोमिन सड़ाए गुनाह आद ग्रप मिसाल हो तस्कारी लगा घर चोर बांधे डंगी जी। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाए मुनाफिक सड़ीता गुनाह दास शिकारी लगे पदे न मचू बेड़े पदे न कसे मचू बेड़े। इज़्ज़तमंद मुसलमानान रूणो नंद का चाहता हकीकत खबराओ कर बेवाई दा सख्त खबरें गए हाँ नंद अवल दे पखपल किरदार बान सोचो को पखपल अमल दे सोचो को बेतौर बांधो का दादी बलू की दादी बलूर बांधो की श आया गुनाह माता ये ग्रहण देशकारी कमाता दोरा मामूली शिकारी का पदना से मचू बेड़े नंद हर सरा पखपल जान सो चुकी चौकसना मुने गुनाह के चाहता गुनाह पर गुनाह शिकारी न चाहता हराम रिश्वत गला गैबत तोहमत युवा बल पस जगदा प्रदाय हक दा उका दा खपल मिराज गणी खपल गणी दा सरे आमी खुरियो हदीस अल्फाज दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमान दा जब मुनाफिक सड़ी पारा गुनाह दोरा आसान नहीं लगा लपजन से मचू बेड़े मोमिन सड़ाए गुनाह न सिकाउलाए हाँ कल गलतियों न उसी हिदायत दोरा डारीरी लगा दप सर बाने चकमा दा पोरता घर उलाड़ दा और दाए खौफ के चदा घर मां बंद वाने चीरी दा गुंडे लांद जराए नसो वाले दब गुनाह करे दा दना गलती सले दा मुनाफिक दे पारा गुनाह गुनाह नुष्कारी मुनाफिक दे पारा गलती तो गलती बांधे नुष्कारी। इज्जतमंद मुसलमानान रूणो अल्लाह करीम ने मुझ हर किस्म फहाशिना हर किस्म गुनाहों ना बच के नन हर चौक पर शबान ने प्याजी पर बदबान ने प्याजी नन दोरा तेज जमाना ये सोशल मीडिया दवर देर कंदा से खलक बैच आप गुनाह न प्याजी आप हराम बांधे न प्याजी आप रिश्वत न प्याजी आप गलास जना आप फहाशी बांधे न प्याजी तो दे बावजूद ब्याह कहू दे बावजूद ब्याह गुनाह डेरी जी इलम ज्याती जी और सरक गुनाह ज्याती जी फहाशी और सरा ज्याती जी हर किस्म गुमराही और सरा ज्याती जी वजह दादा ताओमा जरो से ईमान कमजोर इसलाए
نن تاو ما اغا اللہ سره تعلق آما کمزور اسلائے سوشل میڈیا دور ہر چاپ پلاس سے گمراہی ہر چار لاس نا زبان نا لسترگو نا گناہوزی گناہورنا آمدہ خو مر سر زرے برابر احساس نستا چھ ما دا گناہ کار اکڑائے ما دا غلط کار اکڑائے ما غلطی اکڑا چاہ سر احساس تک نستا چھ ما دا غلطی اکڑا خاص کار سوشل میڈیا باندے اور جو کب دے مور نوجوانان ملگری چال لا سوچ غلط موبیلونا اغمی ولیدی قسمہ قسم فحاشی گانے فلمان ویڈیو گانے خپلا ہو گوری بلچا باندے گوری مختص چکما دا دنیا خلقو تے وشکارے دا یو گناہ عام کا ولدی گناہ زیادہ ولدی احساس تک چاہ سرنستا چما خدا گناہ ہوگتلا دا گناہ میں واردہ دا میں مختا شیر کڑا نو خلق بدا واری چاہ سر احساس نستا چاہ سر پروان نستا چوک دا گناہ پا گناہ باندی نگانی سارے عام تاو ماں کوروچے فلمان ڈرامے ہاتھ دا لگئی تاو ماں خویندہ مہندی زنانئی گوری شور باندے خبرو افسوس خبر دادا منے کولو توفیق نستا اگر ایمان اللہ سے تعلق چکم دا آموز رونا ہوتا ہے نن سارے عام ہاں تو سوشل میڈیا باندے گستاخیگانی کیجی دی اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے ناموس رسالت گستاخی اور بیا پر سوشل میڈیا باندے ویرل کیجی مسلمانان پر ملک سے افسوس خبر دادا چا اگا ایمان اگا تاو مازرونا و تلائدہ چکم ایمانی جذبہ دا مسلمانانی گوری مسلمانانی لاسونا شیر سوائے دنیا لالچ باندے دنیا پا فنڈو باندے خو چوک منے کولو وال نستا چوک رکاو کولو وال نستا وجہ دادا چنین تاو ما تا گناہ پا گناہ نشاری ہاں تاو ما گناہ ندا گنلے تیرہ ورگل سے جیونی اس باندے دیا لوگ گستاخی کارٹونان جوڑ سلو دنیا خلق دا گمراہیوں کا تلا خون افسوس خبر دادا چاہ اللہ سوچ اقتدار دا چاہ سرا طاقت دا چاہ سرا پاور دی لأغوذ رونا ایمان و تلائی دا اغوذ رونا اللہ اللہ یاد و تلائی دا اگا حق خبرہ نسی کا اولائے اگا اشتیار ویل چکم دا نسی کا اولائے بس خاموشی اختیار کرے دا ہاں لا پیسو لڈارا لا دولت لڈارا لا نوکری لڈارا چوک حق خبر نسی کا اولائے کہ تاپ ملک گستاخی دے ناموس رسالت صراحتاً چکم دا گستاخی وصلہ دنیا خلق احتجاجنا اکڑو روڈو تاوتا روڈنا بلاک کرو کہ دا شہنے دے بند سی ہمیشہ دے پارا تو دے پابندیوں لگی ہوئی خون افسوس خبر دادا حکومت پابندی نوار کے اگر بند کے نو شور باندے خبر سے گستاخی دا شور باندے خبر سے گناہ دا اسلام میں سڑا اور باندے ہوزی خود یہ دنیا اللہ لگتا ہاں حق خبر نستا یہ دنیا فنڈونا اللہ کریم نے دا سے دولت نامورا محفوظ کی دا سے غلازت اللہ پاک مستند رکھے دے نمخش مرگ شدہ مریض بار چوکو خودے ذلیل توب نمخش مرگ شدہ کہ تا ایمان اور باندے خرابی ری تا آخرت اور باندے خرابی ری عزت من مسلمانان رونو اللہ کریم نے مشتہ اللہ اور دے اللہ رسول یاد توفیق اور نصیب کی اللہ پاک کی ہر قسم گمراہی نہ وہ ساتھی